तन्हाई को ज़रा देखिए। कभी आप अपने आप के साथ तजर्बा कीजिए कि आप किसी अकेले कमरे में तन्हा बैठ जाइए और बेहिस्सो हरकत होकर सामने किसी दीवार को देखना शुरू करें और बस खामोश रहें। कोई जिक्र ना करें, कोई तस्वीर ना करें, बस खामोश रह के अपने आप को ऑब्जर्व करें। ये वो मेडिटेशन नहीं है जो आजकल बहुत ज़्यादा रिकमेंड की जा रही है, ये वो नहीं है। ये सिर्फ सच को जानने का एक तरीक है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। आप अपने आप को थोड़ी देर के लिए ऑब्जर्व करें। कैन यू सिट विद योर सेल्फ? हाउ लॉन्ग यू कैन सिट विद योर सेल्फ? आप अपने आप के साथ कितनी देर तक बगैर कुछ किए, बगैर कुछ बोले, बगैर कुछ सुने बैठ सकते हैं अकेले, विदाउट एनी इंटरप्शन, विदाउट एनी एंगेजमेंट, इनवर्डली और आउटवर्डली, अंदरूनी और बैरूनी, दोनों तरफ से मुकम्मल तरीन खामोशी के साथ आप अपने आप के साथ कितनी देर तक बैठ सकते हैं। ये एक मेजरमेंट है, ये एक प्रोसीजर है खुद को देखने का, तोलने का, परखने का कि आपके अंदर कितना डिप्रेशन है, आपके अंदर कितना तनाव, कितनी बेचैनी है। जब इंसान खुद अपने आप के साथ तन्हाई में बैठता है तो वो ये देखता है कि वो खामोश नहीं बैठ सकता। खामोशी सिर्फ ये नहीं है कि इसको बंद कर लिया जाए, ये भी साइलेंट होना चाहिए। और जब मैं ये कहता हूँ कि ये साइलेंट होना चाहिए तो इसका मतलब ये नहीं है कि इसके अंदर थॉट नहीं होना चाहिए। देयर इज़ नो पॉसिबिलिटी एट ऑल कि माइंड थॉटलेस स्टेट में रहेगा। ये एक नॉनसेंस है, ये एक स्पिरिचुअल नॉनसेंस है जो लोग ये कहते हैं कि थॉटलेस स्टेट एग्जिस्ट करती है। कोई थॉटलेस स्टेट एग्जिस्ट नहीं करती। इंसान का जहन कभी भी सोच के बगैर जिंदा नहीं रह सकता। और अगर किसी को लगता है कि कुछ प्रैक्टिसेस करने के बाद, कुछ ऐसे मामलात करने के बाद वो पुरसकून है और उसे सोच नहीं आ रही है, तो ये भी एक सोच ही है जो उसे ये बता रही है कि वो सोचों के बगैर जिंदा है। हम सोच से बाहर नहीं जा सकते। तो जब इंसान बैठता है तन्हाई में अपने आप के साथ तो वो ये देखता है कि उसके जहन में सोचों का तूफान शुरू हो जाता है। उसका जिस्म ऐसी हरकत करता है जिनसे उसका तनाव जाहिर होने लगता है। तो यहाँ से अंदाज़ा लगाइए कि अगर एक आदमी अपनी कंपनी में अकेला नहीं बैठ सकता तो क्या वो अच्छी कंपनी में, क्या उसकी सोहबत अच्छी है? सबसे अच्छी सोहबत, सबसे खूबसूरत कंपनी इंसान की अपने आप के साथ। अगर इंसान अपनी तन्हाइयों में अपने आप के साथ आराम से रहता है, इत्मीनान से रहता है, परेशानी में नहीं रहता, क्योंकि जिस वक्त हम तन्हा होते हैं हमारा सेल्फ ओपन हो जाया करता है, हमारा नफ्स खुल जाया करता है और हम ये देख सकते हैं कि हम किस तरह के इंसान हैं। आप सबको मेरी बात समझ आ रही होगी कि मैं किस किस जाविया नज़र से इस वक्त बात करता हुआ आगे बढ़ रहा हूँ। तो एक तो ये तजर्बा कीजिए, और एक जब आप आगे जाएंगे तो आप देखेंगे कि कुछ देर के बाद हमारे नफ्स के सेंटर में एक सेल्फ का एक सेंटर होता है, एक मरकज़ होता है। उसके अंदर एक खला का एहसास उभरने लगता है। एक वाइड एक ऐसा खला पैदा होता है जिससे नफ्स हमेशा से दहशत खाता चला आ रहा है। इस खला से बचने के लिए, बिकॉज करने के लिए कुछ नहीं है, इंगेजमेंट नहीं है, जहन सारी ज़िंदगी हमेशा कुछ न कुछ करने में ज़िंदा है, किसी न किसी इंगेजमेंट में ज़िंदा। और आजकल तो जो मोबाइल ने हमारी हालत कर दी है वो तो आप सबके सामने ही है। तो वो खला का एहसास उभरेगा। उस खला के एहसास से हौल खाकर इंसान रिश्तों नातों में पनाह लेता है, इंसान दोस्तियों में पनाह लेता है, इंसान कारोबारों में गुम होना चाहता है, इंसान किताबों में गुम होना चाहता है, इंसान ख्यालों में घूमना चाहता है। मेरी बात पर गौर कीजिए, क्या आपको इस वक्त दिखाई दे रहा है जो मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ? कुछ वक्त के लिए तन्हाई में अपने आप के साथ बैठिए और फिर देखिए कि तलब क्या शय है, ख्वाहिश क्या है और अटैचमेंट क्या है। इस तन्हाई के एहसास में जीते हुए अगर कोई कुछ देर के लिए वक्त गुजारे तो उसको पता चलता है, और जिनको पता नहीं भी चलता उन्होंने भी ऐसे ही गुजरना है।
جانے میں یا انجانے میں طوعاً و کرہن گزرنا ہی گزرنا ہے. تو انسان اس خلا سے، اس بورڈم سے وحشت کھا کر رشتوں ناتوں کی طرف بھاگتا ہے، انگیجمنٹس کی طرف بھاگتا ہے. یہ جو کہتے ہیں نا جی محبت ہو گئی، اولاد سے محبت ہو گئی، بہن بھائیوں سے محبت ہے، ماں باپ سے محبت ہے، کاروبار سے لوگوں کو بہت زیادہ محبت ہوتی ہے، لوگوں کو کتابوں سے بڑی محبت ہوتی ہے. اچھی بات ہے، سب کچھ ٹھیک ہے. اصلیت کیا ہے، ریالٹی کیا ہے؟ تو معاملے کی ریالٹی یہ ہے کہ جب میں تنہائیوں میں جاتا ہوں اور میں اپنے آپ کے ساتھ بیٹھتا ہوں تو میں صاف صاف یہ دیکھتا ہوں کہ میں کچھ بھی نہیں ہوں. I am nothing, absolutely nothing at all. میں محض ایک اندازہ ہوں، ناصر افتخار. ایک آئیڈیا ہے، شخصیت ہے، ایک پرسنالٹی ہے، ایک پائل آف انفارمیشن ہے، ایک انبار ہے معلومات کا جو میری شخصیت کو بناتا ہے اور میرے اندر سے میرا، میں ہوں، مجھے. آئیڈیا از اسپیکنگ اباؤٹ اٹ سیلف ایکچولی. ڈونٹ یو سی دس ویری سمپل فیکٹ؟ پیراڈاکسیکل ہو جاتا ہے سم ٹائم. چلنا تو ایسے ہی ہے، زندگی تو ایسے ہی گزرے گی، لیکن لاشعوری طور پر ہمارا میکنزم اس طریقے سے کام کر رہا ہوتا ہے کہ ہم اس تنہائی سے بچنے کے لیے، اس آئسولیشن سے بچنے کے لیے ہم ڈیزائرز کو چیز کر رہے ہیں. ہم ان ڈیزائرز کو چیز کرتے ہوئے ان کے ساتھ اٹیچ ہو رہے ہیں. اور ان دو معاملات کے ساتھ ساتھ، جب اٹیچمنٹ کے ساتھ اور ڈیزائر کے ساتھ، جب ہم ایک ایسی جگہ پہ پہنچتے ہیں جہاں پر دو رزلٹ پیدا ہوتے ہیں، یا تو ڈیزائر پوری ہوتی ہے یا ڈیزائر پوری کرنے میں ہم ناکام ہو جاتے ہیں. دونوں صورتوں میں ڈپریشن آتا ہے. ڈیزائر اچیو ہونے کے بعد اس کے نارمل ہونے کا ڈپریشن، اس کے لا حاصل ہونے کا، یوز لیس ہونے کا ڈپریشن. میں بار بار ساتھ میں ایکسپلین کرتا چلا جا رہا ہوں کہ میں ایکسٹریمسٹ نہیں ہوں، میں نہلسٹ نہیں ہوں. میں صرف انسان کے سیلف پر کام کرتا ہوں. میری زندگی کا مقصد انسان کے نفس کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے. میں اسی کے اندر ہی رہتا ہوں. تو جب میں اس کے اندر رہتا ہوں تو میں اپنے نفس کے میکنزمز کو جب سٹڈی کرتا ہوں تو مجھے جو دکھائی دیتا ہے وہ بیان نہیں کیا جا سکتا. اور اس میں سے بچا کر، سینسر کر کے جب میں کچھ بیان کرتا ہوں تو ایسے لگتا ہے جیسے کلیجے منہ کو آ جائیں گے. زندگی اسی نفس کے ساتھ گزرے گی مائی ڈیئر ویورز. اس کے علاوہ اور کوئی رستہ نہیں ہے، اس سے بالکل انکار نہیں ہے. لیکن جان لینے کے بعد زندگی اور ہے، انجانی زندگی اور ہے. علم والا اور بے علم کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ تو میرا مقصد گفتگو کرنے کا یہ ہے کہ میں وہ پیغام پہنچاؤں، وہ علم پہنچاؤں جو اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا، جو بھی میرا محدود علم ہے. اور مجھے اس بات کی ذرہ برابر بھی پرواہ نہیں ہے کہ کیا وہ سمجھ آتا ہے یا نہیں آتا. دس از ناٹ مائی پرابلم ایٹ آل. میرا مقصد صرف بیان کرنا ہے اینڈ آئی ایم ویری کلیئر اباؤٹ اٹ. اب جب یہ تنہائی کا فرید ہمارے سامنے آتا ہے تو اس لونلینس سے گھبرا کر انسان دوستیاں بناتا ہے، محبتوں میں بنا لیتا ہے، اور پھر عورت مرد کی محبت کا ایک فنونیما کھڑا ہوتا ہے اور وہ باتیں سامنے آتی ہیں کہ عشق مجازی سے عشق حقیقی کی طرف. اٹس دی گریٹسٹ نانسنس آئی ہیو ایور ہرڈ ان مائی لائف. عشق مجازی، دیکھیں انسان کا انسان کے ساتھ جو تعلق ہے نا، اس کی سارڈڈ فاؤنڈیشن یہ ہے کہ وہ گیو اینڈ ٹیک کی بنیاد پہ رکھا ہوا ہے. ہاں، اخلاص آ جائے تو قربانی بھی ایک شے ہے، سیکریفائس ایگزسٹ کرتا ہے. لوگ اللہ کی راہ میں اپنی جان کی قربانی بھی دیتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. شہادت ایک حقیقت ہے، لیکن اتنی بڑی ہے اور اتنی مشکل ہے کہ اس کی جزا خون کے قطرے کا زمین پر گرنے سے پہلے بخش دیا جانا ہے. اس کی وجہ آپ جانتے ہیں کیا ہے؟ اپنی فطرت کے خلاف جانا.